बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन्नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पर्सनल डेवलपमेंट या ख़ुद की बेहतरी की हमेशा से अहमियत रही है, क्योंकि इंसान जब ख़ुद को बेहतर कर लेता है तो उसका घराना बेहतर हो जाता है, और जब घराना बेहतर होता है तो वो मुआशरा और वो पूरी सोसाइटी बेहतर हो जाती है। और जहाँ पे सोसाइटियाँ बेहतर होती हैं वहाँ पे अक़वाम बेहतर हो जाती हैं, अक़वाम तरक्की करती हैं, क्योंकि एक इंसान की तरक्की एक पूरे मुआशरे की तरक्की है, और पूरे मुआशरे की तरक्की पूरी कौम की तरक्की है। और जब कौमें तरक्की करती हैं तो मुल्क तरक्की करते हैं, और जब मुल्क तरक्की करते हैं तो पूरी इंसानियत को उसका फ़ायदा पहुंचता है। लिहाजा पर्सनल डेवलपमेंट पर हमेशा तवज्जो दी गई है और इसकी अहमियत को हमेशा माना गया है। सोक्रेटिस का शुमार ऐसे फ़लसफ़े में होता है जिनके अक़वाल हमेशा से लाज़वाल रहे हैं। सोक्रेटिस ने हमेशा इंसान की बेहतरी पर काम किया, इंसान की बेहतरी के लिए उनके अक़वाल हमेशा अपनी अहमियत के हामिल रहे हैं। सोक्रेटिस कहते हैं कि इंसान सबसे पहले अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, अगर वो अपने आप को बेहतर बनाना चाहता है तो इस बात का यकीन कर ले कि उसे कुछ पता नहीं है, क्योंकि कुछ सीखने के लिए उसको अपने आप को इस बात पर लाना पड़ता है कि मुझे कुछ पता नहीं है। जब इंसान अपने आप को मान लेता है कि मुझे कुछ पता नहीं है तो वो सीखने के लिए तैयार हो जाता है। जब वो सीखने के लिए तैयार होता है तो फिर इंसान तरक्की की तरफ बढ़ता है और तरक्की की मनाजिल तय करता है। अपने आप को बेहतर करने के लिए सुकरात कहते हैं कि सबसे पहले इस बात को मान लें कि आपको कुछ पता नहीं है, आप किसी चीज़ के बारे में नहीं जानते हैं। क्योंकि जब आप ये तस्लीम कर लेते हैं कि मुझे कुछ पता नहीं है तो फिर आप बड़े शौक़ के साथ किसी चीज़ को सीखने के लिए तैयार हो जाते हैं। और किसी चीज़ को सीखना इंसान की तरक्की की पहली सीढ़ी होती है, क्योंकि तरक्की करने के लिए सबसे पहले कुछ सीखना पड़ता है। सुकरात कहते हैं कि इंसान की ज़िंदगी उस वक़्त तक किसी काम की नहीं है जब तक वो मुख्तलिफ़ किस्म के इम्तिहानात से ना गुज़रे, क्योंकि इम्तिहान से गुज़रने के बाद जिस तरह सोना भट्टी में जाकर कुंदन बन जाता है, इसी तरीके से कोई भी इंसान जब मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल से गुज़रता है, मुख्तलिफ़ एक किस्म के इम्तिहानों से गुज़रता है तो वो तरक्की की तरफ बढ़ता है, वो कामयाबी की तरफ बढ़ता है, वो अपने आप को बेहतर करने के लिए उसको मौक़े फ़राहम होते हैं, क्योंकि इससे वो सीखता है। अपने इन इम्तिहानात से, अपनी इन मुश्किलात से वो सीख कर आगे बढ़ने की कोशिश करता है। सुकरात कहते हैं कि अपने आप को पाने के लिए, अपनी तलाश करने के लिए अपने बारे में सोचें। अपने बारे में सोचने का मतलब ये है कि हम सब लोग मुआशरे को देखकर, मुआशरे की बातों को देखकर अपने आप को ढालने की कोशिश करते हैं। हम ये सोचते हैं कि हमारे बारे में मुआशरा क्या कहेगा, हमारे बारे में लोग क्या कहेंगे। सुकरात कहते हैं लोगों की परवाह किए बगैर अपने आप पर सोचो, अपनी बात पर सोचो, अपनी ज़ात के मुतालिक सोचो कि आप अपनी ज़ात को किस तरह बेहतर बना सकते हो, आप अपनी ज़ात को किस तरह आगे बढ़ा सकते हो। सुकरात मुआशरे की तवक्कुआत के बरअक्स इंसान को अपने अक़ीदे और अपनी नज़रियात को की वो तरगीब देते हैं। कहते हैं अपने अक़ीदे और अपने नज़रियात को लेकर आगे बढ़ो, न कि आप सिर्फ मुआशरे को देखकर उनकी बातों पर अमल करने की कोशिश करने वाले हो। पर्सनल डेवलपमेंट के हवाले से सुकरात का एक और कौल है कि कोई भी इंसान उस वक़्त तक एक बेहतरीन सरबराह या मालिक नहीं बन सकता जब तक कि वो उसको एक बहुत अच्छा मुलाजिम ना हो, एक अच्छा काम करने वाला ना हो, एक किसी के ज़ेरे नगी काम करके अपने आप को अच्छा प्रूव करने वाला इंसान ही एक अच्छा मालिक बनने की, एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर बनने की सलाहियत अपने अंदर पैदा कर सकता है। सुकरात के बकौल कि क़यादत
کرنے کے لیے اپنے نظم و ضبط کی ضرورت ہوتی ہے، اپنے آپ کو بہتر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، دوسروں کے لیے مؤثر ثابت ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم پہلے اس لیول پر جا کر خود کچھ سیکھیں، اپنے آپ کو تیار کریں اور پھر قیادت کے لیے اپنے آپ کو تیار کر کے سامنے آئیں۔ اپنے نفس پر جو قابو پانے کی مہارت ہے وہی دوسروں کی بہتر رہنمائی کے لیے مؤثر ثابت ہو سکتی ہے۔ سقراط کہتے ہیں کہ اپنی مصروف ترین زندگی کو وہ بانجھ پن سے مترادف قرار دیتے ہیں۔ مصروف ترین زندگی سے مراد قطعاً یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی پروڈکٹیو کام کر رہے ہو، بلکہ سقراط کہتے ہیں کہ اپنی مصروفیت کا جائزہ لو۔ کیا آپ جو کچھ کام کر رہے ہو، آپ اپنے اعمال کو بغور ان کا جائزہ لو کہ آپ جو کچھ کر رہے ہو اس کا کس کو فائدہ پہنچ رہا ہے، اس سے کیا چیزیں آپ اخذ کرنے جا رہے ہو، اس سے کیا سوسائٹی کو کوئی فائدہ پہنچ رہا ہے، کیا آپ کی اپنی ذات کو کوئی فائدہ پہنچ رہا ہے، یا آپ صرف لک بزی ڈو نتھنگ والی پریکٹس کر رہے ہو۔ سقراط کے بقول اپنی زندگی کو مصروف اگر آپ کرنا چاہتے ہو تو پروڈکٹیو کاموں میں کرو، اپنے ایسے کاموں میں اپنے آپ کو مصروف رکھو جس میں پوری سوسائٹی کو اور پوری قوم کو اس کا فائدہ پہنچ سکتا ہو۔ سقراط کے بقول کہ اپنی ذاتی ترقی کے لیے سطحی کامیابیوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے۔ جب آپ صرف سطحی قسم کی کامیابیوں کی طرف اور صرف نمود و نمائش کی طرف جاتے ہو لیکن اپنی ذات پر آپ توجہ نہیں دیتے ہو تو آپ زندگی میں ایک کامیاب انسان نہیں بنتے ہو، اپنے آپ کو آپ بہتر نہیں کر سکتے ہو۔ سقراط کا پرسنل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ایک اور قول ہے کہ اگر آپ عزت کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو بالکل ایسا ہی کر دو جس طرح آپ بظاہر ہو، یعنی آپ کا ظاہر اور باطن دونوں ایک جیسے ہونی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ لوگوں کے سامنے عزت حاصل کرنے کے لیے کچھ اور ظاہر کر رہے ہو اور آپ کے اعمال کسی اور طرف آپ کا اظہار کر رہے ہوں، کہ آپ کا کام کچھ اور ہو لیکن آپ صرف ظاہری نمود و نمائش کے لیے کچھ اور دکھاوا کر رہے ہو، کچھ اور آپ کے سامنے آپ پیش کر رہے ہو۔ تو سقراط کہتے ہیں کہ اگر آپ عزت حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایک لازوال عزت کی طرف جانا چاہتے ہیں تو پھر اپنے ظاہر اور باطن کو ایک جیسا کر لو۔ پرسنل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے سقراط کا ایک اور قول بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ وہ لوگ جو ذہین ہوتے ہیں، وہ لوگ جو اعلیٰ درجے کی ذہانت کے مالک ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ آئیڈیاز کی بات کرتے ہیں، وہ ہمیشہ خیالات کی بات کرتے ہیں، وہ ہمیشہ نئی نئی چیزیں سوچتے ہیں، وہ ہمیشہ انوویٹو کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ہمیشہ انوویٹو چیزوں کے بارے میں سوچتے ہیں، جبکہ وہ لوگ جو میڈیاکر سطح اور سطح کے ذہن رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ صرف جو واقعات ہوتے ہیں، جو ایونٹس ہوتی ہیں ان کو ڈسکس کرتے ہیں، ان کی باتیں کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو بالکل کم ذہن کے مالک ہوتے ہیں، جو کم ذہنی سطح کے لوگ ہوتے ہیں، وہ صرف لوگوں کے بارے میں باتیں کرتے ہیں۔ اپنے آپ کو سقراط کہتے ہیں اپنے آپ کو ایک ذہین اور بڑے ذہن والا ثابت کرنے کے لیے نیو آئیڈیاز کی بات کرو، نئی سوچ کی بات کرو، نئے خیالات کی بات کرو۔ صرف آلریڈی گزرے ہوئے واقعات کی جو لوگ بات کرتے ہیں وہ تو ایک اوس ذہن رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، اوس سطح کا ذہن رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، لیکن وہ لوگ جن کے پاس کوئی کام کرنے کو کچھ نہیں ہوتا ہے، وہ صرف لوگوں کے بارے میں بات کرتے ہیں، لوگوں کو تنقید کرتے ہیں، لوگوں کی باتوں کو تنقید کی نظر سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کی خامیوں کو تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ جو کم ذہین لوگ ہوتے ہیں وہ ہمیشہ لوگوں کو ڈسکس کرتے ہیں، لوگوں کے بارے میں باتیں کرتے ہیں۔ تو سقراط یہ ہمیں سبق دینا چاہتے ہیں کہ ہمیشہ آپ بڑے ذہن کے مالک بنو اور صرف لوگوں کی باتیں مت کرو، لوگوں کی باتوں کے اندر اپنے آپ کو مت الجھاؤ۔ سقراط کے یہ اقوال لازوال حیثیت رکھتے ہیں انسان کی پرسنل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، انسان کی خود کی ترقی کے حوالے سے، انسان اپنے آپ کو کیسے بہتر بنا سکتا ہے، کس طرح وہ آگے بڑھ سکتا ہے اور کس طرح ترقی کی منازل طے کر سکتا ہے۔